अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आर्य दिलदार। हकायात रूमी में मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, एक किस्सा बयान करते हैं और वो किस्सा आज के हमारे हाल पे बिल्कुल सादिक है। और अल्लाह के प्यारे बंदे कह गए हैं कि जो लोग अपने हाल को परखते रहते हैं वही लोग दुनिया और आखिरत की कामयाबी हासिल करते हैं। नाजरीन, अगले जमाने में एक बादशाह गुजरा। बादशाह भी ऐसा कि जिसे अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत दोनों जहानों की बादशाही से नवाजा था। यानी कि वो अल्लाह का नेक बंदा भी था और अल्लाह ताला ने उसे बादशाहत से भी नवाज रखा था। अमूमन दुनिया और आखिरत एक जगह पर इकट्ठी होती नहीं है, लेकिन वो खुशकिस्मत इंसान था। चंद खुशकिस्मत इंसानों में से आप कह लीजिए जिसे अल्लाह ने दुनिया और आखिरत दोनों से नवाज रखा था। एक दिन बादशाह अपनी शिकारगाह की तरफ रवाना होता है शिकार करने के घर से। जब वो अपने पूरे लाओ लश्कर के साथ शिकारगाह की तरफ जा रहा होता है, रास्ते में उसकी निगाह एक लोंडी पे पड़ती है। एक कनीज उसे नजर आती है जो कि उस दौर में कनीजें बेचा करते थे, उनके पास थी। बादशाह कनीज को देखते ही उस पर दिल हार बैठता है और बादशाह का दिल ऐसा कि लोंडी का गुलाम होकर रह जाता है, उस कनीज का गुलाम हो जाता है। बादशाह उस लड़की को, उस गुलाम को, उस कनीज को मुंह बोली कीमत दे के खरीद लेता है। खरीदने के बाद बादशाह वापस आता है और आके उसे अपनी मलका बनाता है, यानी कि उससे निकाह कर लेता है। बस फिर क्या था, पहले चंद रोज तो काफी गुजरे अच्छे, लेकिन उसके बाद उस कनीज यानी कि वो मलका दिन ब दिन बीमार होना शुरू हुई और उसे बीमारी लग गई। अंदर ही अंदर वो बीमार रहने लगी, उदास रहने लगी। बादशाह ने शुरू शुरू में तो उसका अपने जो शाही तबीब होता है उनसे इलाज करवाया, लेकिन कोई फर्क ना पड़ा। फिर बादशाह ने पूरी सल्तनत में ऐलान किया कि जो भी हकीम इसका इलाज करेगा, इसके मर्ज की तशखीस करेगा मलका के, उसे इनामो कराम से नवाज दिया जाएगा। फिर क्या था, हकीम सारे के सारे शौकी में आगे चौड़े हो गए कि हम तो पता नहीं चीज ही क्या है, ऐसा भी कोई मर्ज है जिसकी हमारे पास दवा ना हो। बस उनसे गलती ये हुई कि उन्होंने ये नहीं कहा कि इंशाअल्लाह, कि अल्लाह की रजा हुई तो हम जरूर कामयाब होंगे इसका इलाज करने में। वो ये बात भूल गए। जो भी होता है अल्लाह ताला की जानिब से होता है। अल्लाह ने उन्हें भुला दिया, उनके दिल में ये बात ही ना आई, उनके जहन में ये बात ही ना आई कि हम इंशाअल्लाह भी कहें। फिर क्या था, सारे के सारे हकीम सिर जोड़कर लग गए। जैसे जैसे दिन ब दिन गुजरते गए वो इलाज करते गए और मलिका जो कि कनीज, उसकी तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती गई। इवन कि वो सूख के बिल्कुल काने की तरह हो गई। बादशाह बहुत परेशान, उधर वो सूखती थी, इधर बादशाह का दिल खून के आंसू रोता था। बादशाह का रो रो के इतना बुरा हाल हुआ कि बादशाह की आंखों की बनाई भी मुतासिर हो गई। फिर बादशाह ने एक दिन अल्लाह ताला के सामने सरबसजूद होकर खूब रोया। काफी देर तक रोने के बाद जब थोड़ी हिम्मत बनी तो अल्लाह ताला से दुआ की कि या मालिक सच्चे, ये कैसा इम्तिहान है। ऐ मेरे अल्लाह, तू जानता है कि मैं बाज़ाहिर तो बादशाह हूँ लेकिन तेरे दर का फ़कीर हूँ। मेरे मालिक सच्चे, मेरी मलका, मेरी शहजादी, या मेरी ये जो मोहब्बत है, जिस कनीज़ को बीमार हुई हुई थी, उस कनीज़ के बारे में कहता है या अल्लाह इसे शिफा से नवाज, इसे शिफाए कामला अता फरमा। ये दुआ करते करते बादशाह को ऊँग आ जाती है। बादशाह जब सोता है तो ख्वाब में देखता है कि एक बुजुर्ग आते हैं, पुर नूर शख्सियत आती है और आकर उसे कहती है क्या बादशाह फलां बंदे, कल तेरे दरबार में एक हकीम आएगा, हम एक हकीम भेजेंगे जिसके पास तेरी मलिका या तेरी इस कनीज का इलाज है, लिहाजा दिल छोटा न कर, अल्लाह पाक ने तेरी सुन ली है। क्योंकि बादशाह ने भी माफी मांगी थी अल्लाह पाक की जात से कि अल्लाह हम तुझसे तो दुआ करना भूल ही गए, इतनी बड़ी खता हो गई हमसे, हम दुनियावी इलाजों में तो लग गए लेकिन जो तेरी तरफ से रूहानियत का इलाज होता है उसे हम भूल गए। खैर, बादशाह की दुआ कबूल हुई और ख्वाब में बिशारत मिली कि कल एक हकीम आएगा जिसके पास तेरी कनीजा का इलाज है। फिर क्या था जी, बादशाह बालकनी में बैठ गया, सारा दिन इंतजार किया। कुछ देर गुजरी, दिन का कुछ पहर गुजर गया, तब एक पुरनूर शख्सियत खूबसूरत मुजस्मा लिए चली आ रही थी बादशाह की जानिब। जैसे जैसे वो बादशाह की तरफ आई, बादशाह उसका दीवाना हो गया। बादशाह को यूं लगा कि ये कनीज तो महज एक वसीला थी, असल इश्क तो मुझे इस बुजुर्ग से है, असल तो मैं इसका आशिक हूँ, मेरी असल मशूक तो ये आ रही है, कनीज तो सिर्फ महज एक वसीला बनी थी यहाँ तक आने का। बादशाह को यूं लगा कि अब ये सरकार दो आलम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अब मुझ पे लाजिम है कि मैं सिद्दीक़ उमर की तरह इनकी खिदमत में लग जाऊं। नाजरीन, फिर क्या था, उसने बुजुर्ग का बड़ा पुरजोश तरीके से इस्तेमाल किया और उसके साथ कदम से कदम मिलाते हुए उन्हें अपने शाही दरबार तक ले गए। वहां ले जाके उनकी खातर तवाज़ो की, उन्हें खाना वगैरह खिलाया। उसके बाद फिर मरीजा के पास ले गए। जब मरीजा के पास बुजुर्ग पहुंचे तो वली कामिल की निगाह देखते ही पहचान गई। वो तो रूहों की बीमारी पहचानते हैं, उन्हें पता चल गया कि ये ज़ाहरी जिस्मानी तौर पर बीमार नहीं, इसका दिल बीमार है।
لہٰذا اس نے بادشاہ سے حکم دیا کہ آپ سمیت یہاں پر جتنے بھی دربار میں لوگ ہیں سارے کے سارے باہر چلے جائیں، محل کو خالی کر دیا جائے، مجھے خلوت میں اس عورت سے، اس لڑکی سے، اس کنیز سے بات کرنی ہے، مجھے کچھ باتیں پوچھنی ہے بیماری کی تشخیص کے لیے۔ لہذا بادشاہ نے حکم کی تعمیل کی اور وہاں سے سب کو لے گیا، خود بھی بادشاہ چلا گیا۔ ناظرین پھر کیا تھا، اللہ کے اس نیک بندے نے جس کی بشارت بادشاہ کو رات خواب میں ملی تھی، اس نے کنیز کی بازو پکڑی، بازو پکڑ کے اس کی نبض پہ ہاتھ رکھا اور اس سے سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سوال کرتے ہیں کہ کون ہو، کس قبیلے سے ہو، کیسے بکتی بکاتی یہاں تک پہنچی ہو۔ اس نے بھی سارا بتایا، کھول کھول کے رکھ دیا، فلاں شہر کی ہوں، فلاں فلاں جگہ بکتی بکاتی یہاں تک پہنچی ہوں، ایسے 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 ایسے، رشتہ داروں میں کون ہے، کون کیسا ہے، کس طرح، کس قسم کو جانتی ہو، سب کا پوچھا۔ لیکن اس کے دل کی رفتار، اس کی نبض کی جو رفتار تھی وہ بالکل سیم رہی، دل بھی اس کا نارمل دھڑکتا رہا اور اس کے چہرے کے تاثرات بھی نہ بدلے اس کنیز کے۔ پھر شہروں کی بات شروع ہوئی، اپنے شہر میں سب کا پوچھا، پھر دوسرے شہر کا، پھر تیسرے کا، پھر چوتھے کا۔ اللہ کا ولی بھی پوچھتا گیا، کیونکہ اللہ کے ولی جان چکے تھے کہ یہ ظاہری کوئی بیماری نہیں ہے، اسے جسمانی کوئی بیماری نہیں ہے، البتہ اسے دل کا مرض لگا ہے۔ لہٰذا وہ پوچھتے گئے، فلاں شہر میں کوئی رہتا ہے، فلاں میں رہتے ہیں۔ لیکن جب آیا نا سمرقند کا نام تو لڑکی کی نبض تیز ہو گئی، اس کنیز کی چہرے کے تاثرات بدلے اور وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ کہتی ہے کہ اے اللہ کے نیک بندے، اے حکیم کامل، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وہاں پہ ایک سنارا تھا جس کے ہاں میں بک کے گئی، اس کے ساتھ میں رہی، اس کے ساتھ میری خوب قربت بن گئی۔ جب میری اس کے ساتھ خوب قربت بن گئی تو اس نے مجھے آگے بیچ دیا۔ اللہ کے اس نیک بندے نے کنیز سے کہا کہ اس چیز کا ذکر آپ نے کسی سے بھی نہیں کرنا، ایون کہ بادشاہ سے بھی نہیں کرنا، میں تیرے دل کے امراض کو سمجھ چکا ہوں۔ لہٰذا اس ولی کامل نے بادشاہ کو بلایا اور بلا کے بادشاہ کو مطمئن کیا کہ اب آپ پرسکون ہو جائیں، اطمینان رکھیں، آپ کے ملکہ کا علاج تشخیص کر لیا گیا ہے، لہٰذا اس کے مرض کا پتہ چل گیا، اب اس کا علاج کیا جائے گا۔ سمرقند میں ایک سنارا رہتا ہے، اسے فوراً بلا لیجئے، جیسے تیسے بھی بلائیں، اسے کہیں کہ اپنے بیوی بچوں کو وہیں چھوڑ کر آئے۔ کیونکہ بادشاہ کو ساری بات بتا دی تھی حکیم صاحب نے، اور بتائی بھی اس انداز سے تھی کہ بادشاہ سیٹسفائی رہے۔ اس کے بعد بادشاہ نے یہی کیا، اپنے 2 ذہین ترین وفد بھیجے جو کہ سنارے کو بلا کر لے آئے۔ جب سنارا آیا تو اس کا آؤ بھگت کیا۔ اس کے بعد بادشاہ نے حکیم کے مشورے کے ساتھ اس سنیار کو ایک بہت بڑی مقدار میں سونا دیا اور کہا کہ یہاں پہ شاہی گہرانے کے لیے، شاہی محل کے لیے برتن تیار کرو سونے کے، فلاں فلاں چیزیں، یہ چیزیں تیار کر کے دو۔ سنیارا اس کام میں لگ گیا اور اپنی جو وہ ملکہ تھی، جو کنیز تھی، اسے بھی سنیارے کی خدمت میں دے دیا اور اس کے ساتھ رہنے لگی۔ پھر کیا تھا، 4-5 ماہ کا جب عرصہ گزرا تو ملکہ کا دل بھی بھر گیا، کیونکہ دنیاوی ہر چیز کی طلب پوری ہو جاتی ہے، جب تک وہ مطلوب ہوتی ہے اس کی طلب کی شدت رہتی ہے، لیکن جب وہ چیز ہمیں حاصل ہو جاتی ہے تو اس کی طلب آہستہ آہستہ اپنی فوقیت ختم کر دیتی ہے۔ یہی ہوا کہ ملکہ کا دل بھر گیا۔ تب تک وہ کنیزہ بھی بالکل مکمل طور پہ ٹھیک ہو چکی تھی، لہٰذا پھر اللہ کے ولی نے اس لڑکی سے کہا کہ دیکھا تم نے، آپ نے غلط جگہ دل لگایا۔ دل لگانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن آپ کو دل اس سے لگانا چاہیے جو حسن ہمیشہ کے لیے قائم و دائم رہے گا، یا اس سے جو یہ حسین چہرے بناتا ہے۔ دیکھو اس کا اب حسن ختم ہو گیا اور آپ اب اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھتی ہو، تو کیوں نہ آپ نے پھر اپنے پروردگار سے محبت کی، اس سے دل لگاؤ، دنیا و آخرت دونوں جہاں میں کامیابی حاصل ہوگی۔ ناظرین، بادشاہ تو پہلے اللہ کا نیک بندہ تھا، اسے تو اتنی زیادہ نفسیاتی خواہشات تھی نہیں، اس نے اگر لونڈی سے بھی محبت کی تو اس سے نکاح کر کے اسے حاصل کیا، اور جب وہ بیمار ہوئی تو اس کی بیماری کی تشخیص کے لیے زمین آسمان ایک کر دیا۔ پھر جب اسے یہ اللہ کے نیک ولی ملے تو اسے پتا چلا کہ یہ کنیز تو صرف ایک وسیلہ تھی، اصل میں تو مجھے محبت میرے مرشد اس ولی سے ہوئی ہے۔ لہٰذا اس ولی اللہ نے اس کنیزہ کا دل بھی بدل دیا اور اس نے بھی توبہ کی اور پھر اپنے اللہ سے محبت کرنا شروع کر دی، اللہ کی نیک بندی بن گئی، اس کے بھی شب و روز پھر اللہ کی یاد میں گزرنے لگے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی اور اس میں جو بھی مورل ہے وہ آپ سب اچھے سے سمجھ چکے ہوں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، دیکھتے رہیے احمد ولاگ۔ جزاک اللہ خیرہ، اللہ نگہبان۔